बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत पास नहीं आया। पहले पाकिस्तान के ऊपर आबी जारहियत और सैलाब से पाकिस्तान की लाखों एकड़ अराजी जो है उसको तबाह किया, पाकिस्तानियों को, लाखों पाकिस्तानियों को बेघर किया, लेकिन अब भी उसका कलेजा ठंडा नहीं हुआ। तो मुंबई में नाज़रीन एक बड़ा खौफनाक मंसूबा अमली जामा पहनाया जाने लगा है। कितनी बड़ी मिकदार में धमाका खेज मवाद पहुंचा है, कहाँ कहाँ पे ये हमले होंगे, तमाम तर चीज़ें प्लान है। और अब जो है इल्ज़ाम भी B4 पाकिस्तान के ऊपर लग चुका है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। एक बड़ी और खौफनाक जंग शुरू होने वाली नाज़रीन। इसराइल भी बाकायदा तौर पर खुल के सामने आ गया। पाकिस्तान की एटमी और हसास तनसीबात जो हैं उनकी निगरानी शुरू कर दी गई है। इसकी तमाम तर तफसीलात और नाज़रीन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पाकिस्तानी शाहीन इस वक्त मुकम्मल तैयार, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा गंभीर होती हुई दिखाई दे रही है। आज जो है वो भारत की जानिब से बिफोर टाइम, यानी अभी कोई अटैक नहीं हुआ, अभी कोई मामला हुए नहीं, लेकिन बिफोर टाइम पाकिस्तान के ऊपर मुंबई के अंदर तबाहकुन दहशत गर्दी का इल्ज़ाम लगा दिया है कि जी ये दहशत गर्दी जो है ये पाकिस्तान की जानिब से की जाएगी। नाज़रीन, जब भारत की जानिब से फास्ट फ्लैग ऑपरेशन किए जाते हैं तो उससे पहले कोई इस तरह के अलर्ट जारी किए जाते हैं और कहा जाता है जी कि फलां एरिया के अंदर ये हमें अलर्ट जारी किया गया, ये जारी किया गया। आज नाज़रीन मुंबई ट्रैफिक पुलिस को एक मैसेज मौसूल होता है जिसमें कहा जाता है जी कि मुंबई में अब मुख्तलिफ जगहों पर जो है वो तबाहकुन हमले होने वाले हैं और इन हमलों की जो है वो जिहाद इस्लामी नाम की तंजीम जो पाकिस्तान से लिंक्ड है। आप अंदाज़ा लगाइए, अब इमेच्योरिटी की इंतहा है कि जब ये प्लानिंग करते हैं तो पता नहीं ये कहाँ पढ़ते हैं, कौन इनको ट्रेनिंग देता है, कौन ये मनसूबाबंदी करता है। खबर दी गई है तो पूरी की पूरी हमले की प्लानिंग जो है वो बता दी गई है कि जी हमले जो है वो पाकिस्तान की जिहाद इस्लामी नाम की तंजीम की जानिब से किए जाएंगे और उसमें जो 38 खुदकुश बमबार हैं वो हमले करेंगे और इसके अलावा मुतअद्दिद दहशतगर्द जो हैं वो 14 दहशतगर्द वो मुख्तलिफ जगहों पे फायरिंग करेंगे। यानी इन्होंने अपनी स्टोरी प्लॉट जो बनाया हुआ है वो इन्होंने मीडिया के सामने रखा है। BBC ने ये खबर ब्रेक की है और अब जो है वो उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि ये जो हमला है ये बहुत खौफनाक होगा पाकिस्तान की जानिब से और इसके नताइज पाकिस्तान को भुगतने पड़ेगा। आप अंदाज़ा लगाइए, पहलगाम हमले की तहकीकात मुकम्मल नहीं हुई। इनके अपने एक साबिक वजीर दाखिला है, उसने कहा जी कि पहलगाम हमले में पाकिस्तान के कोई फुटप्रिंट सामने नहीं आए। इसी तरह से नाज़रीन जो पुलवामा अटैक का पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगा के बालाकोट स्ट्राइक इन्होंने की थी, उस वक्त भी आपको पता है कि उस की जो तहकीकात हुई वो उसमें भी कोई चीज़ सामने ना आई और पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगा के इन्होंने अपने जो फौजी थे उनको इन्होंने उनका बलिदान दिया और उसके बाद जो सूरत हाल है अब इन्होंने मुंबई के अंदर नाज़रीन 2008 की तर्ज के जो हमले हैं वो प्लान किए। तब भी तकरीबन 150 के करीब भारतीय जो है वो मारे गए थे। अब जो भारत की जानिब से प्लानिंग की जा रही है नाज़रीन ये बड़ी खौफनाक है और इसमें ये अकेला नहीं है बल्कि अब की बार नाज़रीन इनके साथ इसराइल भी खड़ा हुआ है। जी हाँ नाज़रीन, एलानिया तौर पे पहले तो भारत को उनकी जानिब से असला और गोला बारूद दिया जाता है, ड्रोन्स दिए गए हैं जो एक पाकिस्तानी सरहद के करीब आया तो पाकिस्तान ने उसको भड़का दिया और अब जो है वो प्लानिंग ये की जा रही है नाज़रीन के पहले, यानी कि मैंने आपको बताया था कि मुमकिन तौर पर सितंबर के अंदर भारत पाकिस्तान के साथ जंग शुरू करेगा क्योंकि अक्टूबर के अंदर बिहार के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं और वहाँ पे पॉइंट स्कोरिंग के लिए मोदी जो है ये पाकिस्तान के ऊपर अटैक करने की घनौनी कोशिश कर सकता है। तो अब नाज़रीन उसका ये जो अलर्ट जारी किया गया है ये मुंबई के अंदर हमलों का ये इसी सिलसिले की कड़ी है कि अब ये कोई ना कोई मामला करेंगे क्योंकि इन्होंने खुद ही कहा जी 400 किलोग्राम धमाका खेज मवाद है जिसके जरिए मुंबई जो है उसकी जगह जगह पे हमले किए जाएंगे। अब नाज़रीन ये हमले जो हैं ये डेफिनेटली भारत ने खुद किए। सवाल ये पैदा होता है जिस तरह पहलगाम के हवाले से कहा गया है जी कि इतनी दूर तक जो है वो कैसे वो इतनी चेक पोस्टें क्लियर करके तो पाकिस्तान से दहशतगर्द वहाँ पहुँच गए। इसी तरह से इन्होंने ये मुंबई जो है इंतहाई हसास इलाका है, जगह जगह पे इन्होंने अपनी सिक्योरिटी पोस्टें हैं, उसके अलावा बड़ा हसास जो है वो इन्होंने मॉनिटरिंग सिस्टम रखा हुआ है। तो कैसे 400 किलोग्राम धमाका खेज मवाद वहाँ पे पहुँच गया है
اور انہیں پتہ بھی چل گیا ہے کہ اس میں 34 جو ہے وہ خودکش بمبار ہیں اور باقی جو 14 حملہ آور ہیں. تو یہ ناظرین اس وقت ایک پوری بڑی بھونڈی قسم کی پلاننگ کی جا رہی ہے اور اس میں بھی انشاءاللہ ان کو منہ کی کھانی پڑے گی. اب ناظرین اسرائیل کے حوالے سے خبر یہ آ رہی ہے کہ اسرائیل نے اپنا ایک سیٹلائٹ جو ہے وہ 2 سپٹمبر کو زمین کے مدار میں بھیجا ہے. اور وہ ناظرین سیٹلائٹ ویسے تو اسرائیل بھیجتا رہتا ہے لیکن یہ سیٹلائٹ خاص طور پہ مشرق وسطیٰ اور جنوبی ایشیا کے جو ممالک ہیں ان کو مانیٹر کرنے کے لیے ان کی جو بڑا طاقتور قسم کا سیٹلائٹ ہے اسرائیل کی جانب سے آج انکشاف کیا گیا. انہوں نے کہا ہے کہ تقریباً 50 ملی میٹر کی جو چیز ہے زمین کے اوپر موجود اس کی بھی ہائی ڈیفینیشن تصویر جو ہے اور ویڈیوز یہ ہمیں فراہم کر سکتا ہے اور اگلے 2-3 دن کے اندر اس نے کام شروع کر دینا. مطلب یہ کہ انہوں نے کہا جی کہ چند ممالک کے ساتھ اس کی جو انٹیلیجنس ہے وہ شیئرنگ کی جائے گی اور جنوبی ایشیا کے اندر ڈیفینیٹلی بھارت کے ساتھ. تو ناظرین بھارت کو باقاعدہ طور پہ جو اسرائیل ہے اس نے جو ریئل ٹائم انٹیلیجنس ہے وہ مہیا کرنے کے حوالے سے قدم اٹھا لیا ہے. اور دوسری جانب ناظرین اب چائنا کو ڈیفینیٹلی پاکستان کی فیور میں میدان میں آنا پڑے گا اور آ چکا ہوگا یا اس سے پہلے ہی اس کے لانچ سے پہلے ہی ان کے اوپر نظر رکھی جا چکی ہوگی. تو اس وقت ناظرین حالات بڑے کروشل ہیں. پاکستان کی مسلح افواج ہائی الرٹ ہے. اگر دشمن کی جانب سے کوئی بھی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی گئی تو پہلے سے زیادہ طاقت کے ساتھ جواب دیا جائے گا. پاکستان کی فوج کے سپہ سالار نے آلریڈی انفارم کر دیا ہے کہ جا کے ہم پاکستان والے اس وقت مشکل حالات کے اندر دوچار ہیں. سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں, لوگوں کو ریہیبلیٹیٹ کرنا ہے, باقی چیزیں بھی ہیں, امدادی سامان پہنچایا جا رہا ہے. ابھی تک سیلاب کا پانی اترا نہیں, جن علاقوں میں اترا وہاں پہ بڑی خوفناک صورتحال ہے. تو جا کے ہم ان معاملات کے اندر پھنسے ہوئے ہیں لیکن دشمن یاد رکھیں کہ ہم ان کی ایک ایک حرکت پہ نظر رکھے ہوئے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ بالکل بزی ہیں اور اس نے جو ابھی جارحیت کی ہے اس کے بعد ہم کمزور پڑ چکے ہیں, تو یاد رکھیں ہم جواب دیں گے اور ایسا جواب دیں گے جس کے بارے میں دشمن نے سوچا بھی نہیں ہوگا. تو ناظرین پاکستان اور ترکی جو ہیں وہ ایک مشترکہ ایئر کمانڈ وہ بنانے جا رہے ہیں, ترکی اور پاکستان مل کے. اسی طرح سے دیگر ممالک جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہ رہے ہیں. تو ترکی آپ کو پتہ ہے ناظرین ٹیکنالوجی میں بڑا جدید ٹیکنالوجی کا اس وقت عامل ملک ہے, پاکستان کا بڑا قریبی علاقہ ہے. اسی طرح سے کچھ دیگر ممالک ہیں وہ بھی پاکستان سے قریبی روابط کر رہے ہیں. اور اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ 3 J-35 جنگی طیارے انیشلی پاکستان کو فراہم کر دیے جائیں گے بھارتی حملے اور بھارتی خطرات سے نمٹنے کے لیے. تو ناظرین پاکستان مکمل تیار, دشمن اس وقت اپنی عیاری اور مکاری کی انتہا پہ پہنچ چکا ہے. مودی سرکار کو ہر طرف ہزیمت کے سوا کچھ مل نہیں رہا. پاکستان میدان پہ میدان مارے جا رہا ہے. پاکستان کی جو حکومت ہے, پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ وہ اس وقت پوری دنیا کے معاملات کے اندر کلیدی کردار ادا کر رہی ہے. خصوصاً اب مشرق وسطیٰ کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ خود جو امریکن میڈیا ہے وہ کلیم کر رہا ہے کہ اہم ذمہ داریاں پاکستان کو دی گئی ہیں. اور دوسری جانب جو جنوبی ایشیا ہے وہاں پر بھی اب بھارت کو کٹ کر کے پاکستان کو آگے لایا جا رہا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.